अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपकी होस्ट सोनिया मुल्तानी और आप देख रहे हैं सोनिया मुल्तानी ऑफिशियल। तो गाइज़, आज मेरा व्लॉग बनाने का मकसद ये है कि कुछ लोगों ने मुझसे पूछा, मैंने उस दिन अबू बकर ख़ान का ज़िक्र किया, तो मुझसे पूछा कि अबू बकर की आईडी का नाम क्या है? उनका नाम है अबू बकर ख़ान। जैसे आप वो करेंगे तो उनकी ये डीपी मैं आपको दिखा रही हूँ, डीपी भी सामने आ जाएगी तो आप लोग देख सकते हैं। वो व्लॉग आजकल दिन रात व्लॉग्स पे जैसे हमारे वो कहते हैं ना चढ़े हुए हैं, तो उनके दिन रात व्लॉग्स आ रहे हैं और वो काफ़ी सारी खबरें अच्छी भी देते हैं और हमेशा जो चले जाते हैं खबरार छोड़ के या किसी शो को छोड़ के तो वो बताते हैं, या जो कहीं शो को ज्वाइन करने वाले होते हैं वो तब भी बताते हैं। तो कुछ लोग उनके काम को सराहते हैं, कुछ नहीं सराहते। तो आज मैंने उनका व्लॉग देखा जिसमें उन्होंने बताया कि मुझे काफ़ी सारे लोगों ने सराहा और काफ़ी सारे लोग कहते हैं कि जी आप खबरहार के हवाले से ही अपनी व्यूज़ लेते हैं, उनका नाम यूज़ करते हैं, आफ्ताब साहब का नाम यूज़ करते हैं, खबरहार का नाम यूज़ करते हैं। अगर मैं दूसरी वीडियोज़ बनाता हूँ तो उस पे आप लोग व्यूज़ देते नहीं, तो फिर मैं क्या करूँ? अगर आप मेरी दूसरी वीडियोज़ को सपोर्ट करो तो मैं ना यूज़ करूँ। और मेरा थंबनेल भी सादा सा होता है, मेरी वीडियोज़ भी सादा सी होती हैं। जो हकीकत होती है, जो मैं जानता हूँ, मैं उस बारे में इन्फॉर्म करता हूँ। आप लोगों को न्यूज़ देता हूँ, न्यूज़ देखता हूँ, आप लोग देखते भी हो। उसके बाद काफ़ी सारे लोग कहते हैं कि जी देखो, इसने खबरहार का टैग यूज़ किया है, आफ्ताब साहब की तस्वीर यूज़ की है, डीपी लगाई है उन्होंने। तो वो कहते हैं कि मैं अब क्या करूँ? मैंने दूसरी भी चीज़ें करके देखी, आप लोग नहीं व्यूज़ देते उस पे, आप लोग नहीं देखते। आप लोग चीज़ जो देखोगे भी एक यूट्यूबर है, जैसे कि अब मैं हूँ या कोई है। अब वो कहते हैं कि मैं जो भी सच बताता हूँ, लोग बातें करना शुरू कर देते हैं। अगर मैं खबरें लगाता हूँ, मैं खबरहार के बारे में बार-बार बता रहा हूँ, तो लोग कह रहे हैं कि मुझ पे शक कर रहे हैं। हकीकत बता रही हूँ अबू बकर साहब, मुझे भी आप पे शक था कि खैर तो है कि आप इतना ज़्यादा वो कर रहे हैं, बातें कर रहे हैं। हालाँकि मैं जानती हूँ आप हमसे सीनियर हो वहाँ पे, आप हमसे भी पहले के हो। मुझे याद है कि 2015 में जब मैं पहली दफ़ा खबरहार का 1-2 सेगमेंट करने के लिए गई थी सरायकी के, आप तब भी थे, आप मुझसे पहले के हो वहाँ पे। तो आपको चाहे आप दूसरे जितने भी चैनल्स पे जाओगे, दूसरी जितनी भी जगहों पे जाओगे, तो आपको खबरहार अपना घर ही लगेगा, क्योंकि आप लोगों का वक़्त वहाँ पे ज़्यादा गुज़रा है। अब जैसे मेरे बारे में जो लोग कहते हैं, अब मैंने उस दिन व्लॉग बनाया, शुरू से लेकर अब तक और हमेशा मैं ये कहती रही हूँ, देखो टीम में इख्तिलाफ़ात होते हैं, मुझे किसी से और कोई नहीं था। जिसने मुझे तंग किया मैंने उसकी बात बताई, काफ़ी सारे लोगों ने मेरा साथ दिया, काफ़ी सारे लोगों ने इस बात पे इतराज़ उठाया। कुछ लोगों ने ये समझा कि देखो जी, मैं जिस बंदे का मैंने बताया मैं उसका नाम लेके, क्योंकि मैं उसका नाम लूँगी फिर काफ़ी सारे लोग चढ़ दौड़ेंगे जी मैं उसका नाम लेके व्यूज़ हासिल कर रही हूँ। वो इतना बड़ा स्टार नहीं है जिसका नाम मैं लेके व्यूज़ हासिल करूँ। जिसने मुझे तंग किया है मैंने उसकी बात की है। बाकी मैं वाहिद आर्टिस्ट हूँ, मेरा जो पहला आगाज़ हुआ था ना मेरे पहले ड्रामे का, मस्ताना जी के साथ हुआ था, तारिक टैडी साहब के साथ हुआ था, नासिर चिन्होटी के साथ हुआ था। तो मेरा सबसे पहला ड्रामा यार मेरा मस्ताना 2004 में मुल्तान आर्ट्स काउंसिल में मैंने ज़िंदगी में पहली दफ़ा स्टेज देखा था। तो इस बात के मुल्तान के काफ़ी सारे एक्टर्स भी, सिकंदर भुट्टा है, वो गवाह हैं कि मेरा पहला प्ले था, मुझे पता भी नहीं था कि स्टेज होता क्या है। तो मेरा पहला प्ले मस्ताना जी के साथ था। तो मैंने बड़े-बड़े स्टार्स के साथ काम किया है। तो मुझे फ़ेम लेने के लिए सिर्फ़ यही बंदा मिला था, जिन लोगों ने मेरे ऊपर बात की। बात वही अबू बकर आपने बात की ना कि मैं सच बताता हूँ, तो लोग जो है ना मेरे ऊपर बातें करते हैं। बात ये है कि यहाँ पे मैंने एक चीज़ देखी, सच बताओगे कोई किसी का साथ नहीं देता। इसलिए मैंने आखिरकार यही वो किया कि मैं अपना फ़ैसला रब पे छोड़ती हूँ। रब ही बेहतर करने वाला, इंसाफ़ करने वाला है। और मैंने देखा कुछ लोग जी व्लॉग्स बना रहे हैं, जी वसीम पुन्नू छोड़ के आ गया है, जी वो वाला मसला हुआ होगा, सोनिया मुल्तानी वाला। तो मैंने कभी भी, इदारा भी इस बात का गवाह, इंतज़ामिया, मैंने कभी नहीं कहा था कि जी उसको इसने मुझे तंग किया तो उसको निकाल दें। मैंने ये कहा था कि उसकी सरज़निश करें, उसको समझाएँ कि मेरे साथ मेरा कसूर क्या, वो मेरे साथ ऐसा क्यों करता है, ठीक है? मैंने ये कहा था कि आप बॉस तक ये बात अगर मुझे नहीं बताने दे रहे, मुझे रोक रहे हैं, तो बॉस तक आप ये बात पहुँचाएँ। तो नहीं वो किया गया। तो ये है ही नहीं। जैसे अबू बकर साहब ने बताया कि वहाँ पे स्पेस इतनी पड़ी है कि ये तो हो ही नहीं सकता कि पुन्नू साहब जो है ना खबरहार छोड़ आएँ। तो ये हकीकत है कि उसने नहीं छोड़ा, वो वैसे किसी मामले में छुट्टियों पे आया हुआ होगा। बाकी हसीब साहब का, हसीब खान का व्लॉग वगैरह, तो उसमें रूबी जी साथ बैठी हैं, रूबी जी के साथ काफ़ी फ़नी बातें हुई। मैंने हकीकत में वो व्लॉग पूरा देखा और बड़ा एन्जॉय किया। रूबी जी माशाल्लाह हमेशा की तरह
شرارتیں کر رہی ہیں، ہنسی مذاق کر رہی ہیں، اور اپنی صحت کے حوالے سے بھی کافی وہ پریشان تھی. وہ کہہ رہی تھی اگر میری صحت اجازت دے گی تو میں ضرور جاؤں گی. آفتاب صاحب کو میں اپنے باپ کا درجہ دیتی ہوں. اسی طرح میں بھی دیکھو اختلافات اپنی جگہ، میری باس سے کبھی بھی کوئی ایسی بات نہیں. میں نے کہا نا کہ باس مجھے ڈانٹیں ماریں بھی تو میرے استاد ہیں، میرے بڑے بھائی ہیں، تو وہ میرے بھائی کی جگہ ہیں، میرے استاد ہیں. اب میں نے پچھلے دنوں یہ بات کی، میں تو ہمیشہ یہ بات کرتی ہوں کہ باس میرے استاد ہیں، میرے بھائی ہیں. تو پچھلے دنوں ابو بکر صاحب، میں یہ آپ کے لیے خاص طور پہ کہہ رہی ہوں، میں نے جب یہ بات بتائی تو مجھے یہ کہا گیا کہ تم زور لگا رہی ہو جی، تم خبرہار جانا چاہتی ہو. میں آپ لوگوں کو بتا چکی ہوں، باس کو اس بات کا نہیں پتا کہ میرے ساتھ کیا مسئلے میں. باس نے تو دوسری دفعہ بھی مجھے بلوایا ہے، اور مجھے جب میری تو یہی خواہش ہے کہ میرے اگر یہ مسئلے حل ہو جاتے، میں نے انتظامیہ کو بھی یہی کہا تھا کہ اس معاملے کو مکمل میری گارنٹی دے دیں تو میں آ جاتی ہوں، مجھے کوئی ٹینشن نہیں، تاکہ نیکسٹ ہماری لڑائیاں جھگڑے نہ ہوں، مجھے کوئی بات ایسی نہ کی جائے، مجھے ٹارچر نہ کیا جائے. ایک فنکار ہو یا سنگر ہو، کوئی بھی ہو، جب وہ اس فیلڈ میں، چاہے وہ ایک بندہ سٹیج پر پرفارم کر رہا ہے، چاہے وہ سیاستدان ہے، کوئی ہے، میں آپ کو ایک پتے کی بات بتا رہی ہوں، جب آپ کو مینٹلی کوئی ٹینشن ہوگی نا، آپ کو کوئی ڈسٹرب کر رہا ہے تو آپ سے پرفارم نہیں ہوگا، آپ سے بات نہیں ہوگی. تو میں نے یہی بات کی تھی کہ اگر میں ٹینشنوں میں وہاں پہ ہوں گی تو مجھ سے کام نہیں ہوگا، میں نہیں کر پاؤں گی. تو یہ وجہ تھی. تو کافی سارے لوگوں نے کہا جی سونیا پوری کوشش کر رہی ہے، بڑا زور لگا رہی ہے وہاں جانے کے لیے. مجھے زور لگانے کی ضرورت نہیں ہے. میں نے جس دن اپنے بھائی کو کہا کہ بھیا میں آ رہی ہوں، تو مجھے پتہ ہے کہ آفتاب صاحب نے کبھی انکار نہیں کرنا. وہ میرے بھائی ہیں، وہ خود آج تک انہوں نے کبھی کسی کو بہن نہیں کہا، صرف میں ہوں وہ مجھے بہن کہتے ہیں. جس دن بھی میں نے باس کو کہا کہ باس بھیا میں نے آنا ہے، تو وہ انکار نہیں کریں گے. یہ بات سب جانتے ہیں، میری پوری ٹیم جانتی ہے. تو اب بھی فی الحال وقت گزر رہا ہے، تو جب حالات بہتر ہیں، میرا خبرہار، جیسے ابو بکر کہتے ہیں نا کہ میں 12 سال سے اس شو کا حصہ رہا ہوں، تو خبرہار میری اکیڈمی ہے، میرا گھر ہے. ہم نے اپنے گھر سے زیادہ، اپنی فیملی سے زیادہ وہاں پہ ٹائم گزارا ہے. اور بوز ہمارے باپ کی حیثیت سے ہیں، ہمارے بڑے بھائی کی حیثیت سے ہیں، ہمارے استاد کی حیثیت سے ہیں. تو میں نے کبھی بھی اپنے استاد کی کبھی بھی میں نے اپنے استاد کی برائی نہ کی ہے، نہ کروں گی، نہ کر سکتی ہوں. وہ میرے بھائی ہیں. تو ابو بکر صاحب، آپ جتنی بھی گواہیاں دیں، آپ جتنا بھی کہو گے نا کہ جی میں تو سچ کہتا ہوں، لوگ یقین کیوں نہیں کرتے، بس آپ وہی، میں نے آپ کو پچھلے دن بھی کہا تھا، آپ وہی خبر دیں اور بس بات ختم. یہاں پہ سچ کا کوئی ساتھ نہیں دیتا. اگر میں بھی اسی حوالے سے کوئی بات کرتی ہوں، کہتے ہیں زور دے رہی ہے، ویوز لے رہی ہے، یہ کر رہی ہے، وہ کر رہی ہے. ہمیں جو پتہ ہے، دیکھیں کافی سارے لوگ اگر ہمارے اینٹی چل رہے ہیں، تو ہم کافی سارے لوگ ایسے بھی جو ہم سے پیار کرتے ہیں. تو لوگوں سے بھی ہمارا یہی التماس ہے، میری التجا ہے کہ جیسے ہم دوسری دیگر ویڈیوز بناتے ہیں، آپ ان پہ بھی ویسے ہمیں رسپانس دیں. ابو بکر صاحب کو بھی دیں، وہ بھی ایک محنتی انسان ہے، بہت اچھا ریسرچر ہے. میں نے اس کی محنت کو دیکھا ہے، سٹیپ بائی سٹیپ جیسے اس نے محنت کی، وہ آگے گئے. اور ایک وقت ایسا آیا، خبرہار کے سینئرز ریسرچرز میں وہ تھے، اور وہ ساتھ ساتھ وہ پرفارم بھی کرتے تھے، بات بھی کرتے تھے، گفتگو میں بھی حصہ لیتے تھے، ریسرچ کر کے باس کو دیتے تھے. تو بہت اچھے، مطلب وہ اچھا کام کر رہے ہیں. میں باقاعدہ ڈیلی اس کے ہر ولاگ کو دیکھتی ہوں، وہاں سے 1 لائن میں وہاں سے لے رہی ہوں. آپ اگر کسی سے کوئی چیز سیکھتے ہو، آپ ایک لائن بھی کسی سے کوئی چیز سیکھو گے نا، تو آپ ہمیشہ اس بات کا اظہار کرو، اس بات کا آپ بتاؤ کہ میں نے فلاں سے یہ بات سیکھی ہے. میں ابو بکر کا ڈیلی ولاگز دیکھتی ہوں، اور ڈیلی جو ہے نا، جو چیز وہ اپلوڈ کرتے ہیں، میں اس میں سے بات کوئی نکالتی ہوں کہ میں اس ٹاپک پہ بات کر سکتی ہوں. جب میں شروع میں تھی، ابو بکر کو بھی یاد ہوگا کہ مجھے پتہ نہیں تھا کہ کس طرح میں ابو بکر کو کہتی تھی ابو بکر میں نے کیا کرنا ہے، مجھے بتائیں کس ٹاپک پہ، مجھے کوئی سوال بتا دیں، میں اسی پہ وہ کر لوں. مجھے کہ اس نے گراؤنڈ بنا دیا کہ سونی تم یہ کر سکتی ہو. اس کے بعد ابو بکر کو پتہ ہے، پوری ٹیم کو پتہ ہے کہ میں اپنی ریسرچ خود کر کے جاتی تھی، لیکن راستہ مجھے ابو بکر نے ہی دکھایا. تو اب بھی میں ابو بکر کے ولاگز کو دیکھتی ہوں. اور اسی کے ساتھ حسیب خان ہیں، وہ بھی ماشاءاللہ بہت زبردست کام کر رہے ہیں. میں ان کے ولاگز کو بھی دیکھ رہی ہوں، ان سے بھی کچھ سیکھنے کو مل رہا ہے. تو یہ وہ لوگ ہیں، آپ کو کسی سے ایک لفظ بھی سیکھنے کا ملتا ہے تو آپ اس کی رسپیکٹ کرو، آپ اس کی عزت کرو. تو ابو بکر آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، میں آپ کی عزت کر رہی ہوں. تو میں آپ کو اپنا بتا رہی ہوں، مجھے شک تھا کہ آپ جا رہے ہو، لیکن نہیں، جب بھی مجھے پتہ ہے کہ آفتاب صاحب جب بھی بلائیں گے آپ بھی جائیں گے. اور میرے دیگر جو مسائل تھے میں نے سب کو بتایا، میرے انتظامیہ کو بھی بتایا. جس دن انتظامیہ نے یہ ذمہ داری لے لی، باس تک یہ بات پہنچ گئی، وہ کہہ دیں کہ ہم ذمہ دار ہیں، کسی کی ضرورت نہیں تمہیں کوئی ٹینشن دے، تو انشاءاللہ تعالی اس دن آپ بھی مجھے وہیں دیکھیں گے. میں یہ ڈنکے کی چوٹ پہ کہہ رہی ہوں، وہ میرا گھر ہے، میرا ادارہ ہے، میری اکیڈمی ہے. بہن بھائی کے گھر کسی وقت بھی جا سکتی ہے.
आप लोग इस बात पे कोई बात कर सकते हैं? बहन बेटी अपने मैके, बहन अपने भाई के घर किसी वक्त भी जा सकती है, उसको कौन रोक सकता है? तो मैं किसी वक्त भी खबरहार में जा सकती हूँ, वो मेरे भाई का घर है, वो मेरा घर है, वो घर है जहाँ पे हमें उंगली पकड़ के चलना सिखाया गया है, वहाँ पे हमने पहला कदम रखा है, तो हम किसी वक्त भी जा सकते हैं। तो इसलिए जितने लोग हमसे प्यार करने वाले, आप लोग हमें प्यार दें, हमारा साथ दें। अगर हम दीगर वीडियो भी बनाते हैं तो हमारा तब भी साथ दें। तो इसी के साथ मैं इजाज़त चाहती हूँ, आपके साथ मुलाकात होगी अगले व्लॉग के साथ। अबू बकर असीब खां, आप लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हो, आप लोगों से मैं सीख रही हूँ। आफ्ताब साहब के भी डेली में व्लॉग्स देख रही हूँ, उनसे भी बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है। तो मतलब वो जो मेरी एक क्लास है, जो डेली क्लास लगती है, वो मैं डेली अपनी क्लासेस ले रही हूँ कि मेरी मेमोरी जो है ना ठीक रहे, मैं कुछ भूलूँ ना। इसी के साथ इजाज़त चाहती हूँ, मिलूँगी आप लोगों के साथ अगले व्लॉग के साथ और कुछ नया लेके। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, खुश रहें, शाद रहें, आबाद रहें। मेरे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल आइकन को पुश करें, टल्ली खड़का के रखें। अल्लाह हाफिज़।